अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। आज जो दो खबरें आपके साथ शेयर करनी है, दोनों का ताल्लुक वेस्ट से है और दोनों ही सुनने के बाद आपके ऊपर एक लर्जा तारी हो जाएगा। मैं इसलिए कह रही हूँ कि हमारी जो आज की यूथ है वो बहुत ज़्यादा फॉलो करती है बाहर के म्यूज़िक को। हम लोग पॉप सुनना चाहते हैं, हम लोग रैप सुनना चाहते हैं, हम लोग बाहर के जो सिंगर्स हैं, जो विलायती सिंगर्स हैं, उनको इतना ज़्यादा आइडलाइज करते हैं कि उनकी नकल उतार के हम यहाँ पर वो सब कुछ करने की कोशिश करते हैं कि कौवा चला जब हंस की चाल तो अपनी चाल भी भूल गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं ये कहती हूँ कि अगर पाकिस्तान या मुस्लिम ख़वातीन को अंदाज़ा हो जाए कि वो किस कदर सिक्योर हैं इस मुआशरे में, तो अगर उनको ये जानना है तो उसके लिए वो यूरोप की औरत का हाल देखें। जब वो हाल देखेंगी तो उनको अंदाज़ा हो सकेगा कि वहाँ पर औरत के साथ आज़ादी के नाम पे किस कदर जुल्म हो रहा है। दो सिंगर्स का जिक्र आज मैं आपके साथ करने जा रही हूँ। एक हैं ब्रिटनी स्पीयर और दूसरी हैं लेडी गागा। आप सब लोग जानते हैं कितनी मशहूर सिंगर्स हैं और इनके साथ जुल्म की वो दास्तान रकम हो रही है कि आप लोग सोच भी नहीं पाएंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि जो ब्रिटनी स्पीयर हैं उनके साथ क्या जुल्म की दास्तान रकम हो रही है कि वहाँ के जो लोग हैं वो उनके हक में बैनर्स लेकर बाहर निकल आए हैं कि इतना जुल्म मत करो, बस करो। असल में मामला क्या है, इसका खुलासा मैं आपको बताती हूँ। हुआ ये है दरअसल कि ब्रिटनी स्पीयर जो हैं उनके वालिद ही उन्हीं के ऊपर इतना जुल्म कर रहे हैं कि वो यहाँ तक कहती हैं कि वॉशरूम के अंदर वो वॉशरूम नहीं कर सकती अनटिल कि वहाँ कैमरा ना लगाओ, और बाहर सिक्योरिटी बैठकर उनको जज कर रही होती है। मतलब अंदाज़ा करिए कि एक औरत अगर बाथरूम में नहा रही है तो वो भी बाहर कैमराज में सबको नज़र आ रही है। सिर्फ बात यहाँ तक नहीं रुकती, इसके पीछे की एक कहानी है। कहानी दरअसल ये है कि ब्रिटनी स्पीयर 2006 में अपने हस्बैंड और अपने बच्चों के साथ वो रह रही थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि 2006 में उनके शौहर के साथ उनकी तलाक हो गई। और तलाक की वजह में कुछ चीज़ें ये थीं कि वो ज़हनी तौर पे कुछ ठीक नहीं है। उसके बाद जब तलाक इनका हुआ तो जो कोर्ट था उसने क्या किया, कोर्ट ने फैसला माँ के हक़ में देने के बजाय फैसला बाप के हक़ में दिया और ये कहा, क्योंकि ब्रिटनी स्पीयर के जो वालिद थे वो नहीं चाहते थे कि हमारी बेटी जो है उसके पास बच्चे आ जाएं, बच्चों की कस्टडी आ जाए, और अगर बच्चों की कस्टडी ब्रिटनी के हाथ में आ गई तो ब्रिटनी जो डॉलर्स में करोड़ों डॉलर की अमाउंट कमा चुकी है वो सारी की सारी अपने बच्चों पर खर्च करेगी। लिहाजा ब्रिटनी के वालिद ने कोर्ट के अंदर ये चीज़ साबित की कि ब्रिटनी जो है वो ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है, जिसकी वजह से कोर्ट ने क्या किया, कोर्ट ने फैसला दिया बाप के हक़ में। अब जब ब्रिटनी की एक तरफ तो उनको तलाक का दुख था, दूसरी तरफ उनके बच्चों की जुदाई का दुख था। इसके अंदर आपको पता है कि जब किसी औरत के साथ ये हादसा पेश आता है तो वो किसी ना किसी तरीके से उसका रिएक्शन देती है। हमारी मशरिक़ की औरत क्या करती है, वो रोती है, धोती है, उसकी फैमिली उसको सपोर्ट करती है। यूरोप की औरत, जो बाहर की औरत होती है, वो अकेली होती है। तो उसने क्या किया, ब्रिटनी स्पीयर ने, उन्होंने अपने गम को एक्सप्रेस करने के लिए अपने बाल जो थे वो सारे के सारे वो मुंडवा दिए। और जब उन्होंने अपनी टिंड करवा ली, जिसको पंजाबी में कहते हैं, यानी कि अपने बाल मुंडवा दिए, तो उसके बाद जो ब्रिटनी के वालिद हैं, ये 2006 का वाक़या मैं आपको बता रही हूँ, 2008 में ब्रिटनी के वालिद ने कोर्ट से रब्ता किया। अब वहाँ पर उनका एक निज़ाम है जिसको कहते हैं कंजर्वेटिवशिप निज़ाम। तो उन्होंने कहा, यानी ब्रिटनी के वालिद ने ये कोर्ट से इस्तदा की कि आप लोग कंजर्वेटिव निज़ाम के तहत मेरी बेटी की पूरी कस्टडी मुझे दें ताकि मैं इनकी जायदाद और दौलत की रखवाली कर सकूं। और यहीं से मामला दरअसल शुरू होता है और ख़राब होता है। अब ब्रिटनी ये कहती हैं कि उनके वालिद का इस हद तक उनके ऊपर तसल्लुत है कि वो ना सिर्फ उनके ऊपर जुल्म करते हैं बल्कि उन्होंने पूरे घर के अंदर कैमरास लगाए हुए हैं। ब्रिटनी को अपनी मर्जी के बगैर ना कहीं आने की इजाज़त है, ना कहीं जाने की इजाज़त है। और जैसा कि मैंने जिक्र किया है कि बाथरूम तक के अंदर वो अकेली जब नहा रही होती हैं तो उस वक्त भी उसके वालिद जो हैं वो अपनी टीम के साथ उनको मॉनिटर कर रहे होते हैं। इसके अलावा ब्रिटनी ने मज़ीद इंकशाफात करते हुए ये भी बताया उनके वालिद ही दरअसल उनकी तमाम दौलत के रखवाले और इस्तेमाल करने वाले हैं, उनकी दौलत को उड़ा रहे हैं। और वो कहती हैं कि मुझे जो है वो सिर्फ एक लिटिल अमाउंट, जिसे कहते हैं पॉकेट मनी के तौर पे, वो दी जाती है और मैंने जो कुछ करना होता है उसी के अंदर करना होता है। इसके अलावा ब्रिटनी मजीद ये कहती हैं कि वो एक शख्स के अंदर इन्वॉल्व हो चुकी हैं जो उनका बॉयफ्रेंड है, क्योंकि बाहर के मुल्कों में आपको पता है कि बॉयफ्रेंड को वो तरजीह देते हैं शादी को
مطلب بعد میں سیکنڈ سٹیپ پہ رکھا جاتا ہے. تو برٹنی کا یہ کہنا ہے کہ میں اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں اور میں دوبارہ سے اپنا گھر بسا کر ایک اچھی لائف گزارنا چاہتی ہوں، لیکن میرا باپ نہ تو مجھے شادی کرنے دیتا ہے اور نہ ہی میرا باپ مجھے میرے بوائے فرینڈ کے ساتھ بیٹھنے بھی دیتا ہے. اور یہاں تک کہ وہ کہتی ہیں کہ ان کو مانع حمل کی دوائیاں تک دی جاتی ہیں. اس کے علاوہ وہ کہتی ہیں کہ ان کو نشہ آور ادویات کھلائی جاتی ہیں، جس کے بعد وہ الٹی پلٹی حرکتیں کرتی ہیں، اور اس کے بعد ان کے والد جو ہیں وہ کورٹ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ میری بیٹی کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے. اس کے علاوہ وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ بدھ کا جو گزری ہے بدھ، اس دن انہوں نے ایک دھماکے دار ورچوئل تقریر کی جس میں انہوں نے کہا، استدعا کی تھی اپنے وکیل کے تھرو جج سے کہ جناب آپ میری بات سن لیں. اور اس میں 20-25 منٹ تک برٹنی روتی رہیں اور تقریر کرتی رہیں، جس میں برٹنی نے یہ کہا کہ خدا کے واسطے آپ لوگ مجھ پہ ترس کھائیے اور اب مجھے میری نارمل زندگی لوٹا دیجیے. لیکن ان کو ان کی نارمل زندگی نہیں لوٹائی جا رہی. برٹنی نے یہاں تک بھی کہا کہ میرے والد پھر سے مجھے کوئی اس طرح کی چیز کھلا کے مجھے ثابت کریں گے کہ میرا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے تو میرے ساتھ یہ ظلم مت کریے. تو بس یہ ثابت ہوتا ہے کہ برٹنی کی شہرت ہی دراصل ان کے گلے کا پھندا بن گئی ہے. وہ کہتی ہیں کہ پورے مہینے میں ان کو صرف 1400 پاؤنڈز ملتے ہیں، جو وہاں کے حساب سے بہت کم ہے کیونکہ وہ ایک بے انتہا دولت کی مالک ہیں، اور ان کا جو بوائے فرینڈ ہے جس کا نام سیم ایش گرے ہے، اس کے ساتھ وہ اپنی زندگی گزارنا چاہتی ہیں لیکن ان کو نہیں گزارنے دی جا رہی. اور ان کا مشہور ہونا، ان کا ایک بڑا سنگر ہونا، اگر وہ شادی کر لیں گی، بچے پیدا کر لیں گی، تو ظاہری بات ہے وہ کمپنیز جو ان کو پروموٹ کرتی ہیں، وہ کمپنیز جو ان سے پیسہ کماتی ہیں ان کے کانسرٹ سے، ان کو بھی نقصان ہوگا اور برٹنی کے والد کو بھی نقصان ہوگا. اور اس چکر میں ایک مشہور و معروف سنگر کو بلی کا بکرا بنایا جا رہا ہے. اور اب چلتے ہیں دوسری خبر کی طرف جو کہ لیڈی گاگا سے متعلق ہے. لیڈی گاگا کے بارے میں کون نہیں جانتا؟ میرا خیال ہے کہ آج جو بھی کوئی پھٹی ہوئی جینس پہنتا ہوگا وہ یقیناً لیڈی گاگا کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوگا. ان کے گانے پوری دنیا میں مقبول ہیں، لیکن اپنا لیڈی گاگا کا کیا حال ہے یہاں سے اندازہ کیجئے کہ باہر ویسٹ کے جو سنگرز ہیں ان کے ساتھ یہاں تک ناروا سلوک کیا جاتا ہے کہ جب یہ لوگ مشہور ہو رہے ہوتے ہیں اس وقت ایک دولت کا نشہ ہوتا ہے، اس وقت اس نشے میں چور ہونے کا دل چاہتا ہے. اس وقت کمپنیز آپ کو بہت سارے لارے لپے جسے کہتے ہیں لگا کے رکھتی ہیں کہ ہم آپ کو یہ دے دیں گے وہ دے دیں گے. لیڈی گاگا نے بھی اسی طرح کے کچھ معاہدے کیے، لیکن بعد میں وہ کہتی ہیں کہ جو ان کا میوزک پروڈیوسر تھا اس نے ہی دراصل ان کے ساتھ زیادتی کر ڈالی. جی ہاں، آپ کو یقین نہیں آ رہا نا؟ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ باہر کی جو عورت ہے جو اتنی فیمس ہے اس کا کتنا زیادہ اثر و رسوخ ہوگا، اس کے کتنے گارڈز ہوں گے، لیکن اس کے باوجود لیڈی گاگا کہتی ہیں کہ جو ان کا میوزک پروڈیوسر تھا اس نے لیڈی گاگا کو پہلے بلیک میل کیا اور کہا کہ تم میرے ساتھ غلط کاری کرو. اور لیڈی گاگا کہتی ہیں کہ جب انہوں نے انکار کیا تو اس پہ انہوں نے ان کے تمام گانے، تمام ریکارڈز جلانے کی دھمکی دی. اور جب لیڈی گاگا کہتی ہیں کہ میں مجبور ہوئی تو اس شخص نے میرے ساتھ زیادتی کی. اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ اس وقت اور بھی زیادہ میرے لیے شاکنگ ٹائم تھا جب وہ ڈاکٹر کے پاس گئیں اور ان کو یہ پتہ چلا کہ وہ حاملہ ہو چکی ہیں. اور اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنا ٹریٹمنٹ تو کرا لیا ڈاکٹر سے، لیکن آج تک میرے ذہن سے وہ تکلیف نہیں جاتی اور میں کئی کئی گھنٹے بیٹھ کے روتی ہوں کہ میرے ساتھ ہوا کیا. تو یہ ہیں ان مشہور شخصیات کے پیچھے کی تکلیفیں اور ان کے چہرے. اس حوالے سے میں کچھ ایک دو اور چیزیں آپ لوگوں کی خدمت میں ضرور لے کر حاضر ہوں گی. مجھے ضرور بتائیے گا کہ اس بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، کیونکہ ہماری اگر مشہور عورتوں کا یہ حال ہے تو وہ عورتیں جو گھروں کے اندر پس رہی ہیں کوئی پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ظلم و ستم ہو رہے ہیں. تو میں آپ لوگوں سے جاننا چاہوں گی، میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گی کہ جو پیرنٹس یا جو گھر والے اپنے بچوں کو بلی کا بکرا بناتے ہیں، دنیا کے سامنے سٹار بنا دیتے ہیں، لیکن اصل میں ان کی کمائی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان پر ظلم کرتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے کہ حقوق نسواں کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا ایسے لاز بننے چاہیے؟ ویسے تو لاز کا کوئی فائدہ نہیں، لاز بنتے بھی رہتے ہیں اور ختم بھی ہوتے رہتے ہیں، اس پہ عمل نہیں ہوتا، ورنہ جتنا انفلوئنس ان خواتین کا ہے شاید ہی کسی کا ہو. لیکن پھر بھی اس بارے میں کیا ہو سکتا ہے؟ اپنی تجاویز کو آ کر کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو بھی سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.